बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। दोस्तों, मैं हूं हाफिज़ इमरान हैदर। आज इंशाअल्लाह ताला आप हज़रात को हसार का अमल बयान करूंगा कि अक्सर मैंने अमलियात बयान किए हैं और उससे पहले कहता हूं, और बहुत से दोस्त भी कहते हैं कि हमें हसार का अमल बयान करें। मैं भी कहता रहता हूं कि इस अमल से पहले आप हसार ज़रूर करें। ख़ास करके आप जादू का किसी का तोड़ कर रहे हों, इलाज कर रहे हों, या जन्नात का शयातीन का तोड़ कर रहे हों, या कि कोई चिल्ला कशी कर रहे हों, या आप जादू जन्नात शयातीन से आप मुतासिर हों और आप चाहते हैं कि इन बुरे असरात से आप महफूज रहें, तो आपको हसार का अमल करना चाहिए। इस पर पहले भी मैंने बात की है, लेकिन खुसूसी तौर पर एक ख़ास वीडियो इस टॉपिक पर बना रहा हूँ ताकि आपके लिए आसानी हो। हसार के आमाल 2 बयान करूंगा, तरीके 3 बयान करूंगा। एक तरीक़ेकार ये होता है, जो मैं अमल बयान करूंगा उस अमल को पढ़कर आप अपने हाथों पर दम करें। पूरे हाथों पर दम करके सर से लेकर पाँव तक अपने जिस्म पर ये हाथ फेर लें। इसको हम कहते हैं बदनी हसार। तो ये तो हर शख्स कर सकता है जो घर से बाहर निकले, जादू से, जिन्नात से, शयातीन से, नजरे बद से बचना चाहे तो इस हसार को कर सकता है। बहुत आसान है और बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद है। दूसरा हसार ये है कि आप दोनों हाथों पर दम करें। ये ख़ास करके इन 2 उंगलियों पर दम करके यूँ सामने से 2 उंगलियां मिला लें, फिर इनको घुमा के पीछे ले जाएं, अपनी कमर के पास जाके दोनों उंगलियों को यूँ टच कर लें। इसको हम कहते हैं फ़ज़ाई हसार या माहौली हसार। ये भी हर शख्स कर सकता है, आप भी करें। इस हसार की बरकत से जादू, जिन्नात, शयातीन, इन तमाम बुरी चीज़ों से महफूज रहेंगे। और तीसरा हसार का तरीक़ेकार ये है कि आप अपनी शहादत की उंगली पर या छुरी पर अमल पढ़ेंगे और अपने गिर्द एक गोल दायरा बना लें। गोल दायरा जहाँ से शुरू करेंगे वहाँ से घुमाते हुए उसी के साथ मिला लें ताकि उसमें कोई गैप बाकी ना हो। ये मुकम्मल हसार होगा। यहाँ पर एक बात ज़हन नशीं फरमाएँ, जो आमिल हज़रात हसार करेंगे उनके लिए मेरी नसीहत ये है कि नए जो अफराद है वो तीनों हसार करें। पहला वो बदनी हसार कर लें, उसके बाद वो माहौली हसार कर लें, उसके बाद ये ज़मीनी हसार कर लें। इसका फ़ायदा ये होगा कि किसी अमल में अगर कोई कमी रह गई तो इंशाअल्लाह ताला नुकसान नहीं होगा, ख़तरा नहीं होगा। और ज़मीनी हसार जो अपने गिर्द गोल दायरा आप बनाएंगे, इसको इतना लंबा किया करें कि कोई बाहर से आपकी तरफ हाथ फैलाकर अंदर से आपको खींचना चाहे, बाहर की तरफ खींचे तो उसका हाथ आप तक न पहुँचे। तकरीबन 6 फीट का 7 फीट का हसार बनाना चाहिए। इतना छोटा हसार न करें कि बस आप बैठे हुए हैं और अपने घुटने के पास से आपने हसार कर लिया 2-2.5 फीट का। यह हसार फ़ायदेमंद नहीं होता। आपको हर आमिल कहेगा कि आप हसार करें और गोल दायरा करें, लेकिन आपको ये कोई भी नहीं बताएगा कि हसार कितना लंबा होना चाहिए। मैंने आपको खुफिया राज बता दिया है कि हसार आप इतना लंबा करें कि बाहर से कोई जिन्नात हो, शयातीन हो या मोकलात हों, आपको बाहर खींचना चाहें तो खींच न सकें, उनका हाथ आप तक न पहुँचे। अव्वल तो अल्हम्दुलिल्लाह रूहानी मोकलात जो हैं अंदर कोशिश नहीं करते कि आपको निकालें या आपको तकलीफ़ दें। बाज़ औक़ात शयातीन कोशिश करते हैं कि आपको निकालने की, आपको खींचने की कोशिश करते हैं, लेकिन अल्लाह के कलाम की बरकत से आपके हसार के अंदर वो हाथ नहीं डाल सकते, हाथ अंदर नहीं पहुँच सकता उनका। फिर भी एहतियात करना ज़रूरी है। ये तो 3 हसार के तरीके बयान कर दिए। हसार का अमल आपके सामने रखता हूँ कि हसार का अमल क्या है, और उसके बाद एक अपना ज़ाती वाक़या, एक दिलचस्प वाक़या बयान करूँगा, उसको सुनेंगे, आपका ईमान भी इंशाअल्लाह ताला ताज़ा होगा। देखें, हसार के 2 आमाल हैं, मुझे दोनों की इजाज़त है। मैं ख़ुद क्या करता हूँ पहले वो बताता हूँ। मैं 7 बार आयतुल कुर्सी पढ़ता हूँ, 1 बार शुरू में, 1 बार आखिर में दुरूद शरीफ पढ़ता हूँ। उसके बाद मैं बदनी हसार भी करता हूँ, माहौली भी करता हूँ या ज़मीनी हसार भी करता हूँ। अमल सिर्फ यही पढ़ता हूँ, शुरू में और आखिर में 1 बार दुरूद शरीफ और 7 बार आयतुल कुर्सी पढ़ता हूँ। एक अमल यह है मेरे पास और अल्हम्दुलिल्लाह मैं ख़ुद ये अमल करता हूँ। दूसरा अमल जिसकी मुझे इजाज़त है लेकिन मैं ख़ुद करता नहीं हूँ, ये अमल आपको इसकी भी इजाज़त देता हूँ। 7 बार दुरूद शरीफ, 7 बार सूरह फातिहा, 7 बार आयतुल कुर्सी और 7 बार सूरह काफ़िरून, सूरह इखलास, सूरह फलक, सूरह नास, इनको भी 7-7 बार पढ़ें और आखिर में 7 बार दुरूद शरीफ पढ़ें।
پہلے والا عمل بھی پاورفل ہے لیکن دوسرے والا عمل اس سے زیادہ پاورفل ہے. اس میں صرف آیت الکرسی پڑھی جاتی ہے اور درود شریف، اور اس کے اندر سورہ فاتحہ بھی ہے اور 4 کل بھی ہیں. تو فائدہ مند بہرحال دوسرے والا عمل زیادہ ہے لیکن میں عمل پہلے والا کرتا ہوں. اس کا واقعہ آپ کے سامنے بیان کرتا ہوں، جو ابتدا میں کہا کہ دلچسپ واقعہ بیان کروں گا جس کو سن کر آپ کا ایمان تازہ ہوگا. مجھے پہلی بار عمرے کی سعادت حاصل ہوئی 2013 میں، اور جب طواف کے لیے گیا تو میں نے ایک طواف کیا. جس طرح صلاۃ الحاجت پڑھتے ہیں، آپ کو ضرورت ہوتی ہے حاجت کے لیے 2 رکعت آپ نفل پڑھتے ہیں، اللہ سے دعا کرتے ہیں، تو اسی نیت اور ارادے کے ساتھ میں نے طواف کیا. اللہ کے سامنے رویا، گڑ گڑایا، اللہ سے مانگا، اور اللہ تعالیٰ سے میں نے یہ سوال کیا کہ ایک باری تعالیٰ مجھے ایسا عمل عنایت فرما جس عمل کے ذریعے سے شیاطین کو، جنات کو میں بھگا سکوں اور ان کو شکست دے سکوں. مجھے ایسا عمل عنایت فرما کہ میں جنات کو، شیاطین کو بھگا سکوں، جلا سکوں، ان کو شکست دے سکوں، ان کے شر سے خود بھی محفوظ رہوں اور لوگوں کو بھی بچا سکوں. یہ دعائیں کر کے میں اپنے روم میں آیا. جب سویا تو سکتے کی حالت تھی، میں فل بیداری میں بھی نہیں تھا، فل نیند میں بھی نہیں تھا، ایک سکتے کی کیفیت تھی. میں نے دیکھا کہ 1.5 سے 2 فٹ تک کا ایک شخص ہے، شیطان ہے، میرے اوپر حملہ کرتا ہے، اور میں نے اس کو گردن سے پکڑا ہے اور میں آیت الکرسی کی تلاوت کرتا ہوں. آیت الکرسی پڑھتا رہا، وہ ہنستا رہا، مجھے کہتا رہا کچھ بھی نہیں ہوگا، آیت الکرسی پڑھتے رہو، کچھ بھی نہیں ہونا، میرا کچھ بھی نہیں بگڑے گا. لیکن میں آیت الکرسی پڑھتا گیا. میں نے خواب کی حالت میں یا اس سکتے کی حالت میں 24 بار آیت الکرسی پڑھی ہے. جب 21-22 بار آیت الکرسی پڑھ لی، اس کے بعد وہ شخص یوں ختم ہو گیا، یوں پگھل گیا، یوں گھل گیا، جس طرح کسی غبارے میں سے ہوا نکل جاتی ہے. وہ شیطان ختم ہو گیا. تو سکتے میں مجھے اشارہ ملا کہ جنات سے، شیاطین سے حفاظت حاصل کرنی ہے تو آیت الکرسی کو ضرور پڑھو. اور اس دن سے لے کر الحمدللہ میں اپنے ہر عمل میں 25 بار آیت الکرسی کو ضرور پڑھتا ہوں. 24 بار کا تو سکتے میں اشارہ ملا تھا، خواب میں اشارہ ملا تھا، لیکن ایک بار اضافی اس لیے پڑھتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ کو طاق عدد پسند ہے. تو انشاءاللہ تعالیٰ یہ واقعہ یا یہ حکایت سن کر بھی آپ کا ایمان تازہ ہوا ہوگا. تو حصار کے لیے آیت الکرسی کو لازماً رکھیں، اپنے تمام عملیات میں آیت الکرسی کو لازماً رکھیں. آخر میں ریکویسٹ ہے کہ میرے چینل کو سبسکرائب کریں، میری ویڈیوز کو لائک اور شیئر کریں تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگ فائدہ اٹھا سکیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.